एनालिसिस भी की है। एक इसी सिचुएशन 5 अगस्त 2019 के बाद कि जहां पर जम्मू कश्मीर के लोगों के पास जो कुछ बचा कुचा था वो भी लुट गया। उसके बाद 4-5 साल तक 6 साल तक आपको इंतजार करना पड़ा और आप इलेक्शन तक पहुंच गए। और जब सरकार बनी, सरकार के साथ आपकी एक एक्सपेक्टेशन है। और जब मैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन की बात करता हूं तो मेरा मतलब यह है कि यह सरकार कोई सुनो क्लियरेंस के लिए नहीं है। जो अभी कोई मेरे दोस्त मार्क्स दे रहे थे 10 में से 7, क्योंकि सीएम साहब ने कहीं सुनो क्लियरेंस बड़ी टाइप पर कराई। आपने उमर साहब को मैंडेट बिजली पोल लगाने के लिए नहीं दिया है, नहीं सड़कें बनाने के लिए दिया है। आपने इमोशंस और एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए ये किया। और मैं भी इलेक्शन में गया, मुझे लोगों ने रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि नहीं, इस वक्त जो सिचुएशन है आपसे बेहतर नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस की पार्टी, हम उनको वोट दे देंगे ताकि यहां का जो बचा खुचा जो हमारे जो हम लुट गए हैं उस स्पेशल सिचुएशन को, उस स्पेशल पोजीशन को रेस्टोर करने के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात कर सकती है। और मुझे ये कहने में कोई हर्ज नहीं है कि ये जो 100 दिन आपने गुजारे, इट इज द बिगेस्ट इंसल्ट एंड ह्यूमिलिएशन टू द मैंडेट ऑफ द पीपल। मुझे खुदारा बताइए, आपने पहले दिन स्टेटहुड के लिए रेस्टोरेशन के लिए आपने एक रेजोल्यूशन लाया। कहां लाया? कैबिनेट में लाया। क्यों? आपने असेंबली में क्यों नहीं लाया? वो इसलिए नहीं लाया कि बीजेपी अपने आप को एक्सपोज नहीं करना चाहती थी। उनको पता था कि अगर असेंबली में जाएगा हमें हाँ या ना कहना पड़ेगा, वो एक्सपोज हो जाते वहां पर। और आपने रेजोल्यूशन को लाया इसमें कैबिनेट में। मेरे ख्याल में बेहतर यह होता अगर उस रेजोल्यूशन को आप स्टेट असेंबली में लाकर उस पर बहस करवाते और हम ये जानते कि बीजेपी का मौक़िफ़ क्या है। उसके बाद आपने एक और रेजोल्यूशन लाया स्पेस स्टेट्स के लिए। वो भी किन हालात में आपने लाया हम सब जानते हैं। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि आपको मजबूर किया गया वो रेजोल्यूशन लाने के लिए, तब आपने रेजोल्यूशन लाया। अब इस सरकार से जो आपकी उम्मीदें हैं, मुझे तो उम्मीद नहीं है, लेकिन लोगों को उम्मीदें हैं और होनी भी चाहिए। अब मुझे खुदारा ये बताइए कि यह हकीकत नहीं है कि 1947 से आज तक जब जब भी कॉन्स्टिट्यूशनल एग्रेशन हुआ तो नेशनल कॉन्फ्रेंस रेस्क्यू के लिए आई, उन्होंने नॉर्मलाइज सिचुएशन को किया। हमने प्राइम मिनिस्टर को चीफ मिनिस्टर बनते हुए इसी पार्टी को नहीं देखा क्या इन्होंने सिचुएशन नॉर्मलाइज नहीं की? क्या हमने 33 के बाद एक ब्लेसिड मूवमेंट यहां पर चली, 22 साल तक आपने मूवमेंट चलाई, 75 का एकॉर्ड आपने किया और आपने कहा ये सियासी आवारागर्दी थी 22 साल। क्या आपने सभी रियासत को चीफ गवर्नर बनते हुए आप लोगों ने नहीं किया? यू आर नॉट ओनली द विटनेस ऑफ द हिस्ट्री बिकॉज यू हैव बट ओनली यू हैव आल्सो क्रिएटेड द हिस्ट्री, हिस्ट्री ऑफ बिट्रेयल, हिस्ट्री ऑफ फेक प्रोमिसेस, हिस्ट्री ऑफ यूटर्न्स। जब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लोग यहां पर चाहेंगे नेशनल कॉन्फ्रेंस फ्रंट पर आगे उसको नॉर्मलाइज करने के लिए 5 अगस्त की सिचुएशन को, स्पेशल स्टेट्स के एब्रोगेशन को नॉर्मलाइज करने पर नेशनल कॉन्फ्रेंस इस वक्त काम करे। और मुझे ये कहने में कोई हर्ज नहीं है। आप देखिए उनका तरीकेकार क्या है। करप्शन के खिलाफ क्या जिहाद करेंगे? करप्शन है रियासत में बड़ी लड़ाई लड़ेंगे। आपने सुना होगा स्मार्ट सिटी श्रीनगर में क्या हुआ, FIR हुआ, 2 SSP थे, FIR हुआ वहां लोगों के खिलाफ, एक ही रात में उनको ट्रांसफर कर दिया गया। कल ही आपने सुना होगा पहलगाम में क्या हुआ। वहां पर CEO थे, उन्होंने कहा कि यहां पर 300 इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रही है पहलगाम में। दूसरे दिन सरकार ने उसको ट्रांसफर कर दिया। आप मुझे बताइए आप क्या कह रहे हैं? 100 दिन में क्या किया सरकार ने? आप यहां के करप्शन को भी लीगलाइज करते हैं, नॉर्मलाइज करते हैं। आपने स्पेशल स्टेट्स के एब्रोगेशन को भी नॉर्मलाइज किया। आप बात तक नहीं कर सकते। हमने आपको इसलिए वोट नहीं दिए। हमारे पास आप लुटने को है ही क्या? हम तो लुट गए हैं। कम से कम हमारे जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी तो करें।
لیکن آپ پیار میں اتنے مست ہو گئے ہیں اپنی خوشی کو بچانے کے لیے، اب آپ کو آسمان پر تارے بھی، یہ بادل بھی نظر نہیں آتے۔ اب گاندربل کے مائنس ٹیمپریچر کو کہتے ہیں جناب مودی جی یہاں پر بڑی گرمی ہے، ہمارے دل بھی گرم ہے، اور یہ کیا ڈرامہ آپ کرتے ہیں؟ اگر آپ کی سرکار صرف پروٹوکول انجوائے کرنے کے لیے بنی ہے تو کرتے رہیے، پھر آپ کو لوگوں کے ساتھ وہ وعدے نہیں کرنے چاہیے اور جو ہم ابھی جو کہہ رہے تھے کہ 100 دن ہو گئے سرکار پر دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے، بھائی یہ آپ لوگوں نے کہا، یہ عمر صاحب کا مینیفیسٹو کہتا ہے 10 دن میں یہ کروں گا، وہ 20 دن میں یہ کروں گا، 100 دن میں یہ کروں گا، ہم نے نہیں کہا، ہم آپ کو صرف یاد دلاتے ہیں۔ آپ نے کہا کہ یہ جو سماج میٹر وغیرہ سارے کے سارے جہل میں پھینکوں گا، آج آپ کہہ رہے ہیں سماج میٹر لگے۔ آپ نے ریزرویشن کے معاملے پر اپنے مینیفیسٹو میں کہا کہ ریزرویشن الاجیکل ہے، اریشنل ہے، آج ہم معصوم بچوں کی مستقبل سے کھیلتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے تک جو پوسٹیں نکلی ان کا کیا، اور پھر جب آپ نے میٹنگ کی ان کے ساتھ اس کا ریکارڈ بھی موجود نہیں ہے، منسٹر صاحب میٹنگ بھی نہیں آئے، آپ نے دیکھا ہوگا جب RTI کسی صاحب نے کی، تو یہ دھوکہ ہے۔ اور جموں کشمیر کے لوگوں کو ان حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ ہم نے 47 سے آج تک خاموشی اختیار کی صرف اس لیے جموں والے نے اپنے آپ کو کشمیر کا دشمن سمجھا، کشمیر والے نے اپنے آپ کو جموں کا دشمن سمجھا، اور ہم نے ایک دوسرے کو دشمن سمجھا اور سرکار کو جو منظور ہے وہ کر دیا۔ کس نے ہمیں بخشا؟ کانگریس نے تھوڑا ہی بخشا۔ ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے میری گزارش ہے، جو یہاں پر آگسٹ گیدرنگ ہے، ایک نیریٹو بنانے کی ضرورت ہے۔ کوئی ابھی کہہ رہے کہ شاید مقبول صاحب نے کہا، بڑے احترام کے ساتھ میں ڈفر کروں گا، انہوں نے کہا کہ یہ سیکولر ووٹ ہے، بالکل نہیں، کریمنل تھا بخدا۔ ایک ایسی سچویشن وہاں پر بنائی گئی جہاں پر کہا گیا کہ ہر صورت میں BJP کو روکنا ہے۔ اور آپ مجھے بتائیں اگر یہ سیکولر ووٹ تھا تو جن لوگوں نے ہمارے ساتھ اتنی زیادتی کی، کانسٹیٹیوشنل زیادتی، ان کو ووٹ نہیں ملا یہاں، انہیں تو 29 سیٹیں دی۔ ہم نے ریجنل ڈیوائڈ تو دیکھا ہے، ہم نے کلاسٹرزم بھی دیکھا ہے، لیکن میں بڑے وصول سے کہوں گا میں نے پہلی بار ریلیجس ڈیوائڈ دیکھا، کرمنل لائن پر ووٹنگ پیٹرن کو دیکھا۔ اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو اس سلسلے کو بنیاد بنا کر آپ کی یونین ٹیریٹری بھی نہیں رہے گی۔ میں آپ کو اتنا بتاؤں گا، آپ کو زمینی سطح پر لایا جائے گا، تحصیل سطح پر لایا جائے گا، پھر ایک چھوٹا موٹا کنفیڈریشن بنا کر آپ کو اسی طرح گول مول جموں کو کشمیر سے اور کشمیری کو جموں سے لڑایا جائے گا۔ ہمیں اس سرکار سے امید ہے کم سے کم بات تو کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ سارے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، لیکن بات تو کریں نا۔ آپ جو گال سپریٹس پہ آپ اس پر بھی بات نہیں کہتے ہیں کہ نہیں ہم گورنمنٹ آف انڈیا سے کنفیڈریشن، ہم نے کوئی ابھی صاحب کہہ رہے تھے ڈنڈا لے کر جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اتنا تو ان سے کہہ دیجیے کہ جو زیادتیاں آپ نے ہم سے کی ہیں اس کو انڈو تو کریں۔ آپ نے ریزولوشن پہ لایا اور آپ نے کہا ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں، تو اچھی بات ہے کہ یہ شروعات۔ اگر آپ کا KS آفیسر آپ کی کمپیٹنس ہے، آپ کیوں نہیں کرتے؟ اور جہاں پر نیشنل کانفرنس کے جو ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں، دوست بیٹھے ہیں، میں ان سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ 3 مہینے ہو گئے سرکار کو بنے ہوئے، بزنس رولز آپ کا بنانا ہے، آپ نہیں بنا پا رہے ہیں، اس میں دوش مودی جی کا کیا ہے؟ اس میں اپوزیشن کا کیا دوش ہے؟ ذرا ہمیں بھی سمجھائیں۔ آپ نے خود کہا کہ یہ میرا پریروگیٹو ہے، بزنس رولز آپ کو بنانے ہیں، اسٹیٹ گورنمنٹ کو بنانے ہیں، یہاں کی آپ کی کیبنٹ کو بنانے ہیں۔ 3 مہینے سے آپ بزنس رولز نہیں بنا رہے ہیں، تو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اس غلط فہمی میں ہیں کہ 5 سال تک آپ اسی طرح وکٹم کارڈ کھیلتے رہیں گے، 5 سال کے بعد لوگوں کے پاس پھر روتے پٹتے آئیں گے کہ میں کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن مجھے کرنے نہیں دیا گیا، تو آپ اس غلط فہمی کے شکار نہ رہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں، اچھی طرح سے سمجھتے ہیں آپ کی منشا کیا ہے، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، اور آپ کے کس کے اشارے پر کیا کیا معاملات آپ کے سامنے ہیں اور ان کو کس طرح سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جموں کشمیر کے لوگوں کو اپنی پہچان کو ریسٹور کرنے کے لیے اکٹھا ہونا پڑے گا، ہندو کو، مسلم کو، ڈوگرے کو، کشمیری کو، ہر ایک فرقے کے جتنے بھی میرے لوگ ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر کی ریاست جو ہے
कायम और दायम रहे। स्टेट रेस्टोरेशन के खिलाफ कौन है? लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि स्टेट रेस्टोरेशन की जब हम डिमांड करें तो हम उस सिचुएशन को नॉर्मलाइज ना करें जो पहुंच जाए तो 2019 को हमारे साथ हुआ। और मंशा है कुछ लोगों की कि जम्मू कश्मीर के लोगों को सिर्फ स्टेटहुड स्टोरी को खिलाया जाए, इनको पिलाया जाए, स्वदेश में भी स्टेटहुड करें, और जो बुनियादी मकसद है, जो बुनियादी क्वेश्चन है, उसको जम्मू कश्मीर के लोग भूल जाए। जिस तरह से हमने प्रेसिडेंट कश्मीर का वजीर आजम को हम भूल गए, सुप्रीम कोर्ट को भूल गए, सदर रियासत को वो आहिस्ता आहिस्ता भूल गए, इसी तरह कोशिश हो रही है कि हम स्पेशल स्टेट्स के एब्रोगेशन को भूल जाए। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि जो मैंडेट हैवी मैंडेट नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिला है, हम सब लोगों ने दिया है, चाहे मैं उनके खिलाफ ही इलेक्शन में था, लेकिन जब वो वजीर आला हैं तो हम सबके वजीर आला हैं। ये जो पार्टी है इस वक्त इक़्तिदार में तो सबके लिए है, इसलिए हम सबका ये हक बनता है, जमहूरी हक है हमारा कि इनसे सवाल पूछें और किसी भी सूरत में अपनी शनाख्त के साथ समझौता न करें, अपनी पहचान के साथ समझौता न करें, अपने जज्बात और एहसासात के साथ समझौता न करें। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद रफीक राठौर साहब बारामूला से ताल्लुक रखते हैं और इन्होंने बड़ी बेबाक तरीके से बातें की, और ये भी मैं कहता हूं कि एक बहुत बड़ी अक्सरियत है अवाम की जो जिनकी इन्होंने नुमाइंदगी की है और वजह की है। तो बहरहाल इन्होंने अपना ही नहीं बल्कि बहुत से अवाम की यहाँ पे उनकी जज्बात और एहसासात को बयान किया है। इसके बाद